चोलिस्तान कैनाल के खिलाफ एहतजाज में शिद्दत आती जा रही है और वो शिद्दत अब रुकेगी नहीं। क्यों? क्योंकि उसमें मुआशरे के हर शख्स ने अब शिरकत करना शुरू कर दी है। छोटी सियासी जमातें जोर पकड़ना शुरू कर दिया है उन्होंने। न सिर्फ ये, लॉयर शामिल हैं, तलबा शामिल हैं, छोटा हारी शामिल है, ताजिर शामिल हैं, बिजनेसमैन उसमें मौजूद हैं, हर तबका माशरे के हर तबके का अफराद उसमें मौजूद हैं। और अगर आपने अब इस गुस्से को संजीदगी से न लिया तो मैं आपको आगाह कर रहा हूं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एमएनए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एमपीएस ये महफूज नहीं रहेंगे। इनके घरों तक एहतजाज जाएगा, वडेरों की औताकों तक ये जाएगा, सरदारों की औताकें महफूज नहीं रहेंगी। न सिर्फ ये, आपकी गाड़ियां रोकी जाएंगी, आपके रास्ते ब्लॉक किए जाएंगे। लोग बहुत ज़्यादा गुस्से में हैं। इस गुस्से को अगर आपने कंट्रोल न किया और संजीदगी से न लिया, वाहिद हल इसका यही है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सियासत न करे, इस तहरीक को हाईजैक करने की बिल्कुल कोशिश न करे, बल्कि पार्लियामेंट में अपना किरदार अदा करे। फौरी तौर पर हुकूमत से अलग होने की धमकी ज़रूर देनी चाहिए पीडीएम को। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अगर हुकूमत से अलग नहीं होती और ये इस तरह की कोई तहरीक चलाने की कोशिश करती कि ये एहतजाजी तहरीक चला के, तो ये बेवकूफ़ी ज़्यादा दिन नहीं चलेगी, ये चूरन ज़्यादा दिन नहीं बिकेगा। लोग इस बेवकूफ़ी में नहीं आएंगे, लोग आपकी करारदाद से मुतासिर नहीं होंगे, लोग आपके ख़त लिखने से मुतासिर नहीं होंगे। आपको अमली काम करना होगा। मुराद अली शाह हों, आसिफ अली जरदारी हों, बिलावल भुट्टो हों या स्पीकर कौमी असम्बली हों, इन तमाम को उसी तरह काम करना होगा जैसे 26वीं आईनी तरमीम के लिए आपने काम किया। ज़बरदस्ती आपको लोगों को अगवा करना पड़े, चाहे सेनेटर्स उठाने पड़े, चाहे आपको मेंबर कौमी असम्बली अगवा करने पड़े, उनसे ज़बरदस्ती वोट लेना पड़े, आपको ग्रीन पाकिस्तान मंसूबा ख़त्म करना होगा। इसके अलावा आपके पास कोई चारा नहीं है। अगर पीडीएम अपनी हुकूमत बचाना चाहती है, अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध में अपनी हुकूमत बचाना चाहती है और इस एहतजाजी तहरीक जो कि बिल्कुल निचली सतह की एहतजाजी तहरीक है और अब उसने जोर पकड़ लिया है, लोग सड़कों पर मौजूद हैं, लोग रास्ते ब्लॉक कर रहे हैं, ये शिद्दत अगर आपने अक्लमंदी संजीदगी से इसको कंट्रोल न किया तो फिर आपकी हुकूमत के खात्मे को कोई नहीं कर सकता। नाज़रीन, मुनव्वर आलम के चैनल में आपको खुशामदीद कहते हैं और आज एक मरतबा फिर हम आपको चोलिस्तान कैनाल के हवाले से अपडेट देंगे कि चोलिस्तान कैनाल के खिलाफ जो मुजाहरे अब शुरू हुए हैं उनमें शिद्दत आ गई है और ये शिद्दत इस तरह की है कि अब सुपर हाईवेज़ और मुख्तलिफ सड़कों को बंद किया जा रहा है। न सिर्फ ये, पंजाब और सिंध के बॉर्डर्स पर एहतजाज शुरू हो गए हैं, गली कूचों में एहतजाज हैं, जगह जगह, शहर शहर, कस्बा कस्बा, गाँव गाँव ये एहतजाज हमें देखने को अब मिल रहे हैं। और इसके साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर इंतहाई मुश्किल वक्त है, ख़ास तौर पर क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सियासत एक्सपोज हो गई है और पकड़े गए हैं रंगे हाथों। कैसे रंगे हाथों पकड़े गए हैं ये हम आज आपके अपने प्रोग्राम में बताएंगे और उसके साथ साथ ये हम बताएंगे कि अगर ये शिद्दत बढ़ी तो क्या होगा। न सिर्फ ये कि सिंध में एहतजाज होगा बल्कि अब ये एहतजाज बलूचिस्तान और दीगर सूबों में भी फैल सकता है। उसकी भी वजूहात हम आपको बताएंगे। साथ साथ आप ये भी बताएंगे कि क्या ये ग्रीन पाकिस्तान मंसूबा जिसके तहत 6 नहरों का मंसूबा है 3 सूबों में, वो रुक सकता है या नहीं रुक सकता, और क्या हुकूमत, वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमतें इसके घुटने टेक सकती हैं या नहीं, ये मंसूबे रुक सकते। इस पर हम आज बात करेंगे। शुरू यहाँ से करते हैं कि जी, हमने आपको बताया था अपने पिछले प्रोग्राम में कि किस तरह ग्रीन पाकिस्तान मंसूबे के तहत चोलिस्तान कैनाल की मंजूरी दी गई और पंजाब ने इसमें सबसे पहले इब्तदा की। चोलिस्तान कैनाल को न सिर्फ बजट में रखा गया बल्कि उसका बजट भी मंजूर किया गया और 3 साल में ये कैनाल मुकम्मल होगी और उसके बाद काश्तकारी की जाएगी, ज़राअत की जाएगी। हमने आपको ये भी बताया था अमरीकी फर्म की खिदमत हासिल की गई इसकी फिजिबिलिटी बनाने के लिए और हैरानकुन तौर पर उस अमरीकी फर्म ने न सिर्फ इसकी फिजिबिलिटी में साफ वाज़ेह लिख दिया गया कि ये नहर काबिल अमल नहीं है, क्योंकि रेगिस्तानों में जो नहरें होती हैं वो कहीं पर भी, पूरी दुनिया में कहीं पर भी काबिल अमल नहीं होती। रेगिस्तानी तूफ़ानों की वजह से, रेत के मुंतकिल होने की वजह से ये इस तरह से कहीं पर भी नहरें नहीं बनाई जाती, बल्कि पाइपिंग सिस्टम के ज़रिए ज़राअत की जाती है और वहाँ पर जो फर्टिलाइज़र होता है उसको पानी निकालने के लिए दीगर मुख्तलिफ तरीके इस्तेमाल किए जाते हैं। नहरों का इस्तेमाल नहीं हो सकता क्योंकि जब रेत के तूफ़ान आते हैं या हवा चलती है तो बड़ी मिकदार में रेत नहर के अंदर चली जाती है और नहरें बंद हो जाती हैं, जिनकी मुस्तकिल सफाई भी अगर आप करें तो उस पर भी अरबों रुपए सालाना लागत आती है, जो कि मुमकिन नहीं है। इसके बावजूद हुआ क्या
کہ اس کے باوجود ہوا یہ کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ڈی ایم کی حکومت اس وقت جو وفاق میں موجود ہے، انہوں نے نہ صرف گرین پاکستان منصوبے کی منظوری دی، بلکہ آصف علی زرداری اور ان کی کابینہ جو اس وقت کے حکومت میں نہیں ہیں لیکن حکومت کا حصہ ہیں اور اپوزیشن بینچوں پر نہیں بیٹھتے، حکومت کے ساتھ بیٹھتے ہیں، ہر طرح کی ترامیم، ہر طرح کی قانون سازی پاکستان پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کے ساتھ مل کر رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ گرین پاکستان منصوبے کی بھی منظوری دے دی گئی۔ اور پھر ہوا یہ کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جو پنجاب کے اراکین ہیں انہوں نے خاموشی اختیار کی جس وقت جون میں یہ بجٹ پیش ہوا اور چولستان کینال کی منظوری دی گئی، نہ صرف منظوری دی گئی، اس کو بجٹ میں رکھا گیا اور اس کے لیے رقم بھی مختص کر کے اسے بھی منظور کر لیا گیا۔ اب اس وقت جو صورتحال ہے سندھ میں اس وقت صورتحال یہ ہے کہ چولستان کینال کے خلاف پورے سندھ میں جگہ جگہ مظاہرے ہو رہے ہیں، کوئی شہر، کوئی قصبہ، کوئی گاؤں، کوئی دیہات ایسا نہیں ہے جہاں اس وقت لوگ سڑکوں پر نہ نکلے ہوئے ہوں، اور یہ صورتحال بننے کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی کو یہ اب ریئلائز ہونا شروع ہوا ہے کہ وہ پھنس چکے ہیں، اور اگر انہوں نے اس مسئلے کو سنجیدہ نہ لیا اور اسی طرح کی غیر سنجیدگی کا مظاہرہ کیا تو کل یہ احتجاج مزید شدت اختیار کریں گے۔ اور وہ شدت کیا ہوگی؟ شدت یہ ہوگی جناب، ہم اب پہلے سے آپ کو بتا رہے ہیں کہ شدت یہ ہوگی کہ مظاہرین اب سڑکیں تو بلاک کریں گے، مظاہرین اب نہ صرف ممبر قومی اسمبلی کے گھروں پر جائیں گے، وہ ممبر صوبائی اسمبلیوں کے گھروں پر جائیں گے، وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے عہدیداروں کے گھروں پر جائیں گے اور ان کا راستہ روکیں گے، نہ صرف ان کا راستہ روکیں گے، ان کی گاڑیاں روکی جائیں گی، اور نہ ان کی گاڑیاں محفوظ ہوں گی، نہ ان کے گھر محفوظ ہوں گے، نہ وڈیروں کی اوطاقیں محفوظ ہوں گی۔ یہ احتجاج اس قدر شدت اختیار کرے گا کیونکہ یہ ایک بقا کا مسئلہ ہے۔ سندھ میں ویسے ہی پانی کی قلت ہے، ارسا نے جو کچھ کیا ہے سندھ کے ساتھ وہ سب کے سامنے ہے، جو پانی ڈیلٹا میں جانا چاہیے تھا وہ ڈیلٹا میں پانی پہلے ہی نہیں جا رہا۔ ڈیلٹا کا ہم نے آپ کو کہانی بتائی تھی کہ ڈیلٹا میں تقریباً 20 لاکھ کیوبک فٹ پانی ضرور جانا چاہیے جس کی وجہ سے سمندر اوپر نہ چڑھے اور سمندر اپنی جگہ پر موجود رہے۔ اگر ڈیلٹا میں پانی نہیں جائے گا تو سمندر اوپر آئے گا، اور یہی ہوا ہے کہ سمندر نے نہ صرف ٹھٹا بلکہ بدین کے علاقوں کو بھی بڑی حد تک متاثر کیا ہے، اور تقریباً 20 لاکھ ایکڑ زمین سمندر نگل چکا ہے۔ اور ایک تو پوری یو سی ہے، ٹھٹا کی ایک پوری یو سی ہے جس کا نام ہے گھوڑا باری جو ہے اس پوری یو سی میں اب اس وقت سمندر اوپر چڑھ کے آ چکا ہے، اور وہاں جو پرانے گھر تھے وہ تمام ختم ہو چکے ہیں، وہ سمندر برد ہو گئے ہیں، یعنی سمندر زمینیں کھا چکا ہے۔ اب اگر یہ صورتحال بنتی ہے تو پاکستان پیپلز پارٹی کی کیا اسٹریٹجی ہونی چاہیے جو اس وقت وہ نہیں اڈاپٹ کر پا رہے؟ ان کی مجبوریاں ہیں، ظاہر سی بات ہے اسٹیبلشمنٹ سے انہوں نے ڈیل کی ہوئی ہے، یہ پی ڈی ایم کی حکومت بچانے کے لیے وہ ساتھ ہیں ضرور مسلم لیگ نون کے، لیکن اگر یہ سلسلہ جاری رہا تو پاکستان پیپلز پارٹی زیادہ دن پی ڈی ایم کی حکومت کا حصہ نہیں رہ پائے گی، کیونکہ سندھ میں جس قسم کی مزاحمت کا ان کو سامنا ہے وہ بالکل حقیقی ہے، اسے ہم جینون کہیں، یہ بالکل جینون تحریک ہے جس کے پیچھے کوئی بڑی سیاسی جماعت نہیں ہے، جس کے پیچھے کوئی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے، جس کے پیچھے کوئی پیسہ نہیں ہے، لوگ بڑی تعداد میں خود نکل رہے ہیں کیونکہ ان کو مسئلہ ہے۔ جو چھوٹا زمیندار ہے، جو چھوٹا ہاری ہے، جو چھوٹا کسان ہے، جب اس کو پانی نہیں ملے گا، ویسے اس کو پانی نہیں مل رہا، اب اگر کوئی نہریں بنتی ہیں اور مزید پانی کی کمی ہوتی ہے تو وہ ہاری متاثر ہوگا، اور وہ پہلے سے ہی متاثر ہے۔ اس چیز کو اگر ایڈریس نہیں کیا گیا، پاکستان پیپلز پارٹی کی سیاست یہ کہہ رہی ہے کہ وہ کسی طرح کوئی ڈرامے بازی کر کے اس پوری کی پوری تحریک کو ہائی جیک کر لیں۔ اب ان کے آپ نے ممبران کے دیکھیں گے مختلف مظاہروں میں جا رہے ہیں، وہاں شرکت کر رہے ہیں، عہدیدار چھوٹے، قرارداد آپ نے پیش کی سندھ اسمبلی میں، قرارداد سے کچھ نہیں ہوتا، قرارداد آپ نے کینال کے خلاف منظور کی، اس سے کوئی فائدہ نہیں، آپ نے وفاق کو خط لکھا، اس کا کوئی فائدہ نہیں، آپ کو بالکل ویسا ہی کرنا پڑے گا جیسا کہ آپ نے 26ویں آئینی ترمیم کے لیے کیا۔ جس تیزی کے ساتھ آپ نے 26ویں آئینی ترمیم نہ صرف اس کے لیے قانون سازی کی، محکمہ قانون سے اس کا پورا مسودہ تیار کرایا، اس کی پوری تحریر تیار کی، اور پھر اس کے بعد ممبر قومی اسمبلیوں کو اغوا کیا گیا، سینیٹرز اغوا کیے گئے، زبردستی 2/3 میجورٹی جنریٹ کی گئی اور پھر اس کو منظور کرایا گیا۔ بالکل اسی طریقے سے گرین پاکستان منصوبہ اگر آپ نے روکنا ہے تو پاکستان پیپلز پارٹی کو بالکل 26ویں آئینی ترمیم کے تحت کام کرنا ہوگا، اور جس طرح زبردستی انہوں نے 26ویں آئینی ترمیم منظور کرائی، بالکل اسی طرح گرین پاکستان منصوبے کا خاتمہ ضروری ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس بالکل کوئی چارہ نہیں ہے۔ اسٹریٹجی اگر آپ یہ کہیں کہ جی ہم احتجاج کریں گے اور ہم بھی اب احتجاج کی تحریک شروع کریں گے پاکستان پیپلز پارٹی، تو یہ کیا ایک احمقانہ عمل ہے۔
अगर बिलावल भुट्टो ये कह रहे हैं कि जी हम भी एहतजाज करेंगे, आप एहतजाज क्या करेंगे? आप क्या लॉन्ग मार्च करेंगे, आप धरना देंगे, आप रैलियाँ निकालेंगे? आपके पास तो बहुत अच्छा फोरम है। आप इस वक्त तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तो अक्सरियत ही नहीं है कौमी असम्बली में। आप सिर्फ छींक मारें, आप सिर्फ एक इंदिया दें और संजीदा आप उनको ये मौक़िफ़ दें कि जी अगर आपने इस कैनाल पे काम बंद नहीं किया तो हम फौरी तौर पर हुकूमत से अलग हो जाएंगे। इसमें कोई दो मिनट लगने हैं आपको ये स्टेटमेंट जारी करने में। आप मुस्तकिल एक्सपोज हो रहे हैं। मुस्तकिल एक्सपोज कैसे हो रहे हैं? आपने कहा कोई नहर की तामीर नहीं हो रही। मुराद अली शाह ने बरमला कहा और उसके बाद जैन शाह ने जाके वो पूरी नहरें जो तामीर हो रही है इस वक्त चोलिस्तान कैनाल, उसका उन्होंने पूरा मॉडल दिखा दिया। मुराद अली शाह ने उस पर भी ये कहा कि जी हम ये मॉडल है, और भाई मॉडल बन रहा है, उस पर पैसे खर्च हो रहे हैं, उसकी इफ्तिताह हो चुका है, उसकी इनॉग्रेशन तकरीब हो चुकी है, उसमें मरियम नवाज़ बाकायदा लहरा के सब कुछ दिखा रही हैं, उसमें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ शरीक हैं, सारा काम हो रहा है, तरक्याती काम जारी है, मशीनें वहाँ लगी हुई हैं, डिगिंग शुरू हो गई है, मॉडल तैयार हो चुका है, किस तरह से वो नहर उसका 0 पॉइंट तय हो चुका है, उसका आखिरी सिरा तय हो चुका है, सारी चीज़ें तो तय हैं। तो फिर आप ये कैसे कह सकते हैं कि उसकी तामीर शुरू नहीं हो रही? तामीर तो हो रही है, और तामीर अगर आप रोक सकते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास कोई रास्ता है नहीं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिर्फ यही कर सकती है कि अगर वो हुकूमत से अलहदा हो तभी ये मंसूबा रुक सकता है, या संजीदा तौर पर ये सियासत की जाए कि ग्रीन पाकिस्तान मंसूबा ख़त्म कर दिया जाए। और उसके लिए कोई बड़ी शायरी की ज़रूरत नहीं है, किसी तहरीक की ज़रूरत नहीं है, किसी एहतजाजी तहरीक की ज़रूरत नहीं है। ये जो बिलावल भुट्टो चूरन बेचते फिर रहे हैं, या ये जो मुराद अली शाह साहब चूरन बेच रहे हैं, आपने तो रैनी कैनाल के लिए ज़मीन अलॉट कर दी है। सिंध वालों को तो ये पता ही नहीं है कि आपने तो कैबिनेट में जो है वो आ चुका है कि जिस वक्त सितंबर में ये काबीना हुई, सिंध काबीना हुई, उसमें रैनी कैनाल के लिए ज़मीन मुख्तस करने और उसके बाद मुख्तलिफ महकमों से ज़मीनों की कागजात, जिसमें फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है, जिसमें इरिगेशन डिपार्टमेंट है, उनसे आपने तफसीलात तलब की हैं कि जी इस कैनाल की तामीर के लिए जो ज़मीनें हैं, जो ज़मीनें दरकार हैं, उसके आप कागजात हमें भेजें और हमें बताएं कि किस जगह फॉरेस्ट की ज़मीन पड़ी हुई है जो हम अलॉट कर सकते हैं, किस जगह इरिगेशन की ज़मीन पड़ी हुई है वो हम अलॉट कर सकते हैं, किस जगह पब्लिक हेल्थ की ज़मीन पड़ी हुई है हम अलॉट कर सकते हैं। वर्क्स एंड सर्विस में, प्लानिंग एंड डेवलपमेंट में, तमाम जगहों पर आपके कागजात मौजूद हैं। आप रैनी कैनाल की भी आप भी तामीर शुरू कर दिए। क्यों? क्योंकि वो रैनी कैनाल आसिफ अली जरदारी, मुराद अली शाह, दीगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में मौजूद बड़े वडेरे, बड़े सरदार और दीगर सियासतदानों की ज़मीनों तक जाती है और वो उसको सैराब करेगी। आम आदमी को उसका क्या फ़ायदा होगा? कॉर्पोरेट अगर फार्मिंग करनी है आपने तो ज़ाहिर वो आवाम को देना, वो छोटे हारियों को देना। अगर ग्रीन पाकिस्तान मंसूबा एक बड़ी फर्म स्टार्ट कर रही है, पाकिस्तान के पैसे से स्टार्ट करी, तो छोटा हारी कहाँ पे जाएगा? अगर आप ये अस्करी इदारे अगर ये काम यहाँ से शुरू कर देंगे और उसके पास हुकूमती पैसा होगा तो आम हारी तो उनका मुकाबला कर ही नहीं सकता कॉर्पोरेट फार्मिंग में। तो आम हारी कहाँ पे जाएगा? उसकी फसल कौन खरीदेगा? उसका आलू कौन खरीदेगा? उसके टमाटर कौन खरीदेगा? उसकी सब्जी कौन खरीदेगा? उसके फल कौन खरीदेगा? अगर आप हुकूमती सतह पर ये प्रोजेक्ट्स खुद शुरू कर देंगे तो आम हारी तो कहीं का भी नहीं रहेगा। बड़ा ज़मींदार बचेगा या वो कॉर्पोरेट फार्मिंग करने वाले बचेंगे जो हुकूमती फंडिंग से या हुकूमती बजट से इस मंसूबे को रन करेंगे और उसको चलाएंगे। या बैरूनी सरमायाकारी अगर होती है और ग्रीन पाकिस्तान मंसूबे में वो बैरूनी सरमायाकारी होती है तो वो तो बैरूनी सरमायाकारी तो आम हारी को किसी को फ़ायदा नहीं पहुंचाएगी, वो तो किसी छोटे हारी के काम नहीं आएगा। वो तो तमाम का तमाम पैसा बड़े लोग ले जाएंगे, बड़े सरमायादार ले जाएंगे, बड़े ज़मींदार ले जाएंगे, या अस्करी इदारी जिसके पास ये ग्रीन पाकिस्तान मंसूबा है वो इस प्रोजेक्ट को ले जाएगा, वो सरमायादारी को खा पी कर हजम कर देगा। न सिर्फ ये, इसके साथ साथ जो पानी है वो एक बहुत बड़ा मसला उस डेल्टा के लिए है जहां पर पानी जाना इंतहाई ज़रूरी है। पूरी दुनिया में कहीं चले जाएं, दरियाओं के आखिर में जो अफराद रहते हैं उनका सबसे ज़्यादा हक होता है उस पानी पर। क्यों? क्योंकि दरिया के आखिर में रहने वाले लोग और उसके साथ जो डेल्टा में रहने वाले लोग होते हैं वहाँ पर अगर पानी नहीं जाएगा तो समंदर उनकी ज़मीनें खा जाएगा, उनके घर खा जाएगा, उनकी मईशत को तबाह कर देगा और वो किसी तौर पर भी माशरे में सर्वाइव करने जैसे नहीं रहेंगे। हम अब जो शिद्दत है उसकी हम थोड़ी सी आखिर में बात करेंगे कि जो सिंध में इस वक्त एहतजाज है उसमें सुपर हाईवेज ब्लॉक की जा रही हैं, उसमें पंजाब जाने वाले रास्ते ब्लॉक किए जा रहे हैं, उसमें सड़कों पर मुख्तलिफ जगहों पर लोग मौजूद हैं। लेकिन अगर आपने इस गुस्से को अभी एड्रेस नहीं किया,
یہ ہم آج پیش گوئی کر رہے ہیں. اگر آپ نے اس غصے کو جو کہ بالکل جینون ہے, جو بالکل حقیقی ہے, جس کے پیچھے کوئی کسی قسم کی بھی آرٹیفیشلٹی نہیں ہے, وہ اگر آپ نے اس غصے کو ایڈریس نہیں کیا تو کل یہ ایم این اے کے گھروں تک جائے گا, کل یہ ایم پی ایس کے گھروں تک جائے گا, کل یہ وڈیروں کی اوطاقوں تک جائے گا, کل یہ سرداروں کی اوطاقوں تک پہنچے گا, اور پھر اس کو کوئی روکنے والا نہیں ہوگا. کوئی حکومتی ریٹ نہیں ہوگی. آپ کو بہت شرمندگی کا سامنا ہوگا اس وقت سرنڈر کرنے میں. پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے یہ تجویز ہے کہ فوری طور پر اس معاملے کو سنجیدہ لیں اور سنجیدہ سیاست کریں, جیسا آپ نے 26ویں آئینی ترمیم کے لیے کیا, اور اس کے لیے آپ نے سنجیدگی سے بات کی, اور سنجیدگی سے جب بات ہوئی تو آپ نے پھر لوگ بھی اغوا کیے, آپ نے ایم این اے بھی اغوا کیے, آپ نے سینیٹرز بھی اغوا کرائے, اور اس کے بعد زبردستی ووٹ لے کر آپ نے اس آئینی ترمیم کو منظور کرا لیا. اسی طریقے سے آپ سنجیدگی سے کام کریں, اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے. اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ آپ اس تحریک کو ہائی جیک کر لیں گے, لوگوں سے چھین لیں گے, اپنے ایم این ایز اور ایم پی ایس کو یہ ہدایت کریں گے کہ جی جا کے آپ حق میں تقریریں کریں, ان جلسوں اور ریلیوں میں شرکت کریں, تو یہ زیادہ دن چورن چلنے والا نہیں ہے. جب آپ کا عملی کام نظر نہیں آئے گا تو لوگ آپ کے ساتھ زیادہ دیر کھڑے نہیں ہوں گے, لوگ آپ کی زیادہ تعریف نہیں کریں گے زیادہ دیر. کچھ دن تو یہ چلے گا کہ جی لوگ آپ کو دیکھیں گے کہ جی آپ بھی شامل ہو گئے ہیں تو واہ واہ کریں گے, لیکن جب دیکھیں گے کہ یہ صرف ٹائم گیننگ کے لیے ہے, یہ صرف وقت برباد کرنے کے لیے ہے, یا تحریک کو ہائی جیک کرنے کے لیے ہے, تو اب تو ہر سطح پر مظاہرہ ہو رہا ہے. کوئی یونیورسٹی ایسی نہیں بچی جہاں پر مظاہرہ نہیں ہو رہا ہو, کوئی ایسی تعلیمی درسگاہ نہیں بچی. لائرز اس میں موجود ہیں, بزنس مین اس میں موجود ہیں, طلبہ اس میں موجود ہیں, تمام کمیونٹیز اس میں شامل ہو چکی ہیں, اور یہ احتجاج اب پھیلتا چلا جا رہا ہے. آپ کس کس جگہ سے روکیں گے؟ آپ وکیلوں کو روکیں گے, آپ کیسے روکیں گے؟ آپ سیاستدانوں کو روکیں گے. جو چھوٹی سیاسی جماعتیں ہیں ان میں شدت آ گئی ہے, ان کے جلسوں میں اب لوگوں کی تعداد آپ دیکھیں وہ 100 گنا بڑھ چکی ہے. کیوں؟ کیونکہ لوگوں کا مفاد جڑا ہوا ہے اس پانی سے جو سندھ میں پہلے ہی کم ہے, اور آپ کی سیاست کی نظر ہو رہا ہے. تو پاکستان پیپلز پارٹی زیادہ دیر اس طرح کی تحریک کو نہیں روک سکتی, اور یہ تحریک اب ایک خطرناک رخ اختیار کر رہی ہے. بالکل آخر میں یہی کہوں گا کہ شاباش ہے ان تمام سیاسی ورکرز کو, ان تمام وکلاء کو, ان تمام طلباء کو جنہوں نے کینال کے خلاف اپنا مظاہرے شروع کیے, اور آج وہ ایک عوامی تحریک میں تبدیل ہو گیا ہے. اور یہ تحریک جس طریقے کا غصہ اس میں نظر آ رہا ہے, جس طرح کا جذبہ اس میں نظر آ رہا ہے, جس طرح کا لوگوں کی اس میں شمولیت نظر آ رہی ہے, یہ بالکل کسی طور بھی کسی سے بھی ڈھکی چھپی نہیں ہے. تمام ایجنسیاں, تمام لوگ, تمام ادارے اس کو ضرور بالکل مانیٹر کر رہے ہوں گے. تو حل یہی ہے کہ گرین پاکستان منصوبہ ختم کیا جائے. پاکستان پیپلز پارٹی رینی کینال کے منصوبے کو, جس پر انہوں نے اب زمینیں اور دوسری چیزیں خریدنا شروع کر دی یا ان کے لیے پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ میں اب کاغذ جمع ہونا شروع ہو گئے ہیں, اس کو روکنا ہوگا. رینی کینال کو روکنا ہوگا, چولستان کینال کو فوری طور پر بند کرنا ہوگا, گرین پاکستان منصوبہ ختم کرنا ہوگا. اگر آپ نے گرین پاکستان منصوبہ ختم نہ کیا تو سندھ کے عوام آپ کی حکومت کا خاتمہ کریں گے. بہت شکریہ.